अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त हैदर जी ऑफिशियल चैनल पे हैं और मैं आपसे मुखातब हूँ। प्रोग्राम आज का जो कर रहे हैं वो टॉरस का है कि टॉरस का ये महीना जो अप्रैल का वो कैसा गुजरेगा। अगर आप प्रोग्राम को पूरा सुनिएगा, अगर आप टॉरियन हैं तो इस पे अमल ज़रूर कीजिएगा, और अगर इस प्रोग्राम में आपको कोई बात अच्छी लगे तो आप इसको शेयर कीजिएगा, ताकि अच्छी बात किसी दूसरे बंदे को पहुंचाना भी सदका जारी है। आपने आज टॉरस वालों को छेड़ दिया। टॉरस वाले आजकल बड़े रोमांटिक हुए हुए हैं। तो टॉरस वो लोग हैं जो 21 अप्रैल से लेके 20 मई के दरमियान पैदा होते हैं। और टॉरियन जो है, इनका कम चेहरा जो है ना वो वीनस है। अक्सर आप देखिएगा टॉरियन चिट्टे गोरे खूबसूरत अट्रैक्टिव गर्लिश लुक वाले होते हैं। और खवातीन तो खास तौर पर इनको तो मेकअप की भी जरूरत नहीं होती। ये अल्लाह ने इतना इनको दिया होता है कि ये ग्लो कर रहे होते हैं। और बहुत मीठे लोग होते हैं, जैसे शक्कर नहीं होती या चीनी होती है, तो इस किस्म के लोग होते हैं और हर एक के साथ प्यार से। और ये आर्टिस्ट लोग होते हैं। आप अगर देखें तो दूसरा अकम चारा लिब्रा है। लिब्रा और टॉरस के लोग अक्सर मीडिया में पाए जाते हैं और ये लोग काफी कह लें कि ठंडे मिजाज के लोग होते हैं। तो इनका जो टॉरस का जो अप्रैल का महीना है वो जरा बड़ा रोमांटिज्म वाला है। 12वें घर में सारे सियारे जमा हुए हुए हैं। और 12वां घर आपको पता है कि है तो मनहूस घर है, साजिशों का घर है, अखराजात का घर है, और इंट्रीग का घर है, गैर मुल्की सफर का घर है, और प्रोफेशन का घर है। तो ये अब इसका जो मीडिएटर है पहले 11वें घर में राहु के नीचे जुपिटर की ट्राइन में होगा। उसके बाद फिर ये सैटर्न मार्स 12वें घर में अपने घर में ही आ जाएगा। तो ये मिली जुली होगी, अच्छा भी होगा। 80% अच्छा, 20% थोड़ा सा नेगेटिव होगा। और उस नेगेटिव पन को हमने कैसे चलाना है वो भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो एक तो आप 12वां घर का जो आप अपने बहन भाइयों पे पैसे बहुत खर्च करेंगे, उनके साथ बड़े लिंक रहेंगे और कोई ना कोई ख्वाहिशात के पीछे भागेंगे। और आपके अखराजात बहुत बढ़ेंगे। रूथलेस एक्सपेंडिचर आपके इस वक्त है। और अननेसेसरी एक्सपेंडिचर जिसे कहते हैं ना, कि घर में कुछ चीज पड़ी भी है फिर भी आप, जैसे खवातीन होती हैं तो पूरी वार्डरोब भरी होती है, फिर भी वो ऐड आती है कि जिस फायर पे या खाड़ी पे या और कोई 3-4 बड़े बड़े ब्रांड पे सेल लग गई है, तो उन्होंने फौरन भागना होता है, जाके 4 सूट और ले आना होता है। इसी तरह परफ्यूम, इसी तरह ज्वेलरी, फिर दौरा पड़ता है कि बेडरूम का सारा फर्नीचर तब्दील कर दें और बेडरूम के पर्दे तब्दील कर दें, सोफे तब्दील कर दें, घर के मामले। तो ये रूथलेस लग्जोरियस अखराजात बहुत करेंगे, नंबर एक। नंबर दो, कुछ लोग खासतौर पर ये फ्लर्टनेस में जाएंगे, हिडन अफेयर्स होंगे, ये डेट मारेंगे, हिडन एक्टिविटीज में शामिल होंगे, दूसरी शादी करने के चक्कर में होंगे। अगर ऑलरेडी अगर इनकी शादी छुपा के की है तो उनके साथ ज्यादा वक्त गुजारेंगे और कोई ना कोई ये कह लें कि इस मामले में ज्यादा खोए रहेंगे और उस पर एक्सपेंड खर्चा करते हुए नजर आते हैं, उस पर अपनी सारी जेब खाली कर देंगे। दूसरा, किक बैक लेते हुए ना, 2 नंबर तरीके से पैसे कमाना, 2 नंबर तरीके से अपना पैसे रिश्वत, जैसे कहते हैं रिश्वत लेना, कोई काम लेने के पैसे ले लेने, कोई इससे प्रॉपर्टी ले लेनी, तो इस काम में भी। अब क्योंकि वहां पे सैटर्न बैठा है, फिर मार्स आता है, मार्स 12वें घर में अपने घर में, बंदे को काम करने की सलीयत बढ़ जाती है। बंदा अपने मामलात को उसी तरह ही चलाता है जिस तरह वो चाहता है। काम की एफिशिएंसी फार साइटेड होता है, बड़ा तेज होता है, अपने मामला को तेजी से निकालता है और खुश रूबी से काम करता है। बट सोचों में गुम रहेगा, टेंशन एंजाइटी में रहेगा। और इसके लोग टांग खींचने वाले लोग बहुत आगे, हासदीन दुश्मनदार लोगों के लिए ये थोड़ा सा टफ टाइम देगा। ये मसलन आतफ, अगर आप मेरे दुश्मन हैं और मैं टॉरियन है ना, आपसे खौफजदा रहूंगा, लेकिन साइड बाय साइड मैं लिहाज नहीं करूंगा मैं आतफ को गोली कैसे मारनी, गोली से मुराद मैंने इसकी टांग कैसे खींचनी, मैंने इसको कैसे रुलाना है। और अपनी एनर्जी इंट्रीग में
کرنا کہنا کچھ، کرنا کچھ، دکھانا کھبی، مارنا سجی، اور دماغ ان کا بہت تیزی سے کام کرے گا، بہت تیزی سے، اور یہ کہہ لیں کہ انڈر کارپٹ بھی چلیں گے۔ 12واں گھر آپ کو نا نیگیٹو کاموں میں زیادہ لے کے جائے گا، اور جس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو خود تکلیف میں رکھیں گے، دوسروں کو بھی دیں گے، خود بھی رکھیں گے۔ تیسرا آپ کی امیگریشن کی ٹریولنگ، جو کہتے ہیں نا باہر جا کے سیٹل ہونا، وہ بھی ٹریولنگ بھی اس مہینے ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تیسرا مارس پھنسا ہوا ہے سیٹرن کے نیچے، تو آپ نے موٹر سائیکل کی خاص طور پہ ان کے لیے یہ مہینہ اچھا نہ ہوگا، ہیلمٹ ضرور پہنیے گا، اور یا منہ پہ چوٹ لگے گی یا پاؤں پہ چوٹ لگے گی، خدا نخواستہ اگر گرے موٹر سائیکل سے، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ 99% لوگ بیک مرر نہیں لگاتے، تو وہ ایک دم ایسے ہو جاتے ہیں۔ اور پھر وہ لوگ جو اپنا بیگم کو بٹھایا ہوتا ہے، ساتھ 4 بچے بھی بیٹھے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیوں امپریس کرنے کے لیے وہ ہمیشہ درمیان میں جائیں گے، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کرتے ہیں نا، پھر آگے جا کے چاروں شانے بچہ ادھر پڑا ہوتا ہے، وہ ادھر پڑا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں اللہ نے آپ کو دیا ہے، اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ اپنی حفاظت خود کریں۔ آپ اپنے بچوں کو ساتھ بٹھا کے مقابلہ کر رہے ہیں، یہ اکڑ آتی ہے نا، اسے اکڑ کہتے ہیں، اس کو مغروریت کہتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ 1 کلومیٹر چل کے گرے ہوتے ہیں۔ ہاسپٹل چلے جائیں ان دنوں میں، تو آپ کو ہر 2 منٹ بعد ایک موٹر سائیکلسٹ زخمی آئے گا، جس کا سر پھٹا ہوگا، ہیڈ انجری ہوگی، یا پاؤں کے فریکچر ہوگا، اور وہ ٹورین ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے اپنے آپ پہ رحم کیجیے گا۔ تیسرا، اپنی گاڑی جو ہے نا چوری ہونے کا خطرہ، آپ کے پرس سنیچ ہو جائے گا، ٹیلی فون آپ کا چھین کے کوئی لے جائے گا، کیونکہ یہ 12واں گھر ڈکیتی وغیرہ آپ کے ساتھ ہو سکتی، نیند آپ کو صحیح طریقے کمفرٹ مال نہیں ہوگا۔ اخراجات کو آپ نے کنٹرول کرنا ہوگا، بہت زیادہ اخراجات کو آپ نے سنبھال کے رکھنا ہوگا۔ پھر جہاں بھی جانا ہے، مثلا آپ باہر جا رہے ہیں تو ایئرپورٹ جا رہے ہیں تو راستے میں آپ کی گاڑی خراب ہو جائے گی، آپ ٹینشن میں آ جائیں گے، یا آپ ٹریفک میں پھنس جائیں گے۔ اکثر ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ خدا نخواستہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا ہے، اچھا پیچھے جب آپ ہوتے ہیں نا تو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو ٹریفک بند ہے، اور جب آپ ایکسیڈنٹ والی جگہ پہ پہنچتے ہیں پھر آپ گاڑی روک کے نا ایسے دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو پیچھے آپ گالی نکال رہے ہو، آگے آ کے آپ فل ٹریفک کو روک رہے، یہ ہمارا کلچر ہے، ٹھیک ہے، سڑک کو روکنا، تو وہ کسی اس ٹریفک میں پھنس جائیں گے۔ اور اگر فرض کریں ایئرپورٹ پہ چلے جاتے ہیں تو جہاز لیٹ آئے گا، ٹھیک ہے، جہاز لیٹ آیا تو اگلی فلائٹ مس ہو جائے گی۔ تو یہ مینجمنٹ کر کے نکلیے گا، جو بھی مینج کرنا ہے، کیونکہ آپ کی ٹریولنگ آئے گی، اور ٹریولنگ میں آپ کافی ڈسٹرب ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے پاؤں پہ خدا نخواستہ خواتین کو میں کہوں گا ہیل نہیں پہننی اس مہینے، ٹوسٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور ٹوسٹ ہونے سے آپ کا جو نی ہے، نی تو گھوٹے کہتے ہیں اس کو، کیا کہتے ہیں، گٹا، اس کو انگلش میں پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، میں سب بول رہا ہوں، وہ فریکچر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پتہ ہے وہ اگر پرائیویٹ ہاسپٹل میں جائیں تو فریکچر کا وہ 4 لاکھ لگیں گے، سرکاری اسپتال میں مفت ہو جائے گا، لیکن وہ آپ کو ٹائم ہی نہیں ملے گا، وہ سب تکلیف سے پلستر کو ہے نا ٹائٹ کر دے گا، اگلا بندہ سارے روتا رہتا ہے۔ تو اس لیے بجائے ہاسپٹلائزیشن، یہ 12واں گھر ہاسپٹلائزیشن کا بھی ہے۔ تو یہ جو 20% ہے نا، یہ میں احتیاط بتا رہا ہوں، یہ بھی من جانب اللہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ، تو خدا کے لیے آپ رات کی ڈرائیونگ اپنا سپیڈ اور ایک سائڈ پہ، یہ صرف موٹر سائیکلس کے لیے نہیں، بھی گاڑی چلانے والوں کو بھی، سائیکل چلانے والوں کو بھی، پیدل چلنے والوں کے لیے بھی یہ ہے۔ تو اپنے اخراجات کو کنٹرول کیجیے گا۔ 22 کے بعد آپ جتنے رومانٹک ہوں گے، جتنے آپ من موجی ہوں گے، آپ کا جو اس سال سالگرہ کا جو مہینہ ہے نا ایکسیلنٹ ہوگا۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ آپ کی فیڈ بیک کی وجہ سے ہم اپنے پروگرام کو مزید بہتر بنا لیتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔